मुबारकबाद पेश कर रहे हैं हाजी तारिक सईद से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़ टोल नमक के खुदा ज़फ़र भाई शुक्रिया अदा कोमा कि मुंग नन दे महफल जोड़ को और मुंग 12 रुकनी ताजर इतिहाद मरगरी टोल रागुन कदलता और मुंग ते ढेर खस्ता पुरवकार तकरीबियों को और इशाइरा का दागी शुक्रिया अदा कोमा और दा ज़्यादातर दे हवाले सर वजह ज़मूंगा 12 रुकनी ताजर इतिहाद मलगरी चिकमू मुंग द ताजरानो खिदमत द पार रावतियू और खप इखलास माने और कागा हर ताजर वी आया आगा ज़मूंग द ग्रुप दे और ज़मूंगा द ग्रुप न दे ज़मूंग चा सर ग्रुप बंदी निश्ता मुंग रावतियू खालिस द अल्लाह द रज़ा द पारा द ताजरानो खिदमत द पारा होचों के सवजुहात दा राल बीमारियाँ राले ज पखपलम बीमार शुमा ज़मूंग तारिक से मोहम्मद जान लाला मरगरी ज़्यादा बीमारान शू न दागे द वजह ना ज़मूंगा लक्सलो शू कि मुंग द हर ज़ालिम खिलाफ आवाज़ उचत करे दे और मजलूम सर मुंग वलाड़ियों पर हर ज़े के ज़मूंग दासी मलगरी दी अल्हम्दुलिल्लाह छे दरुन ना मुंग ढेर ख्वागयू और दा बा इंशाअल्लाह ब्या योजल मुंगा रोचत शू और ब्या द शुक्रिया द 12 रुकनी ताजर इतिहाद द टोलो मलगरो ज़ा अदा कोमा छे मा गुंदा के नाचीज़ दी चेयरमैन मुंतखब को और बाकायदा तौर बानी नंद दी तंजीमी ढांचे ऐलान शो उस पूरी मुंगा तंजीम नो जोड़ करे 12 रुकनी ताजर इतिहाद ब चले दो उस मलगरो पर मशावरत माने ज मुंतखब कमा चेयरमैन और वाइस चेयरमैन मा सरा मोहम्मद जान लाला दा से तर्जुमान ज़मूंगा ज़फ़र शिनवारी भाई चे दागे खिदमातुम चा नपट नदी दा से फाइनेंस सेक्रेटरी ज़मूंगा अब्दुल वहाब भाई अफरीदी और दा से बानी ज़मूंगा चिकम देन वगा तारिक भाई दे मशरान दी नो अल्लाह पाक दे माल तौफीक रहा कि इंशाअल्लाह नोमान खुशी ज मुंगला दे अल्लाह पाक दा से तौफीक रहा कि द ताजरानो खिदमतों का मदद मलगरों पर मयार बांधी पूरा राशम हकीकत खबर है ज़फ़र शिनवारी से अब ढेर ज़्यादा मशकूर न जे द खराज तहसीन पेश कोमा और ज़मंगा द 12 रुकनी ताजर इतिहाद हकीकत दे दा सो बकाला महकिम कमी हाल ज़लीवी नो दा द ताजर द पारावी अब इंशाअल्लाह ताला मंग बा आर कोशिश को द ताजर द पारा द हक द हुकूक द पारा द तस मुश्किलात इंशाअल्लाह जायज़ मरतबा मंग हर किस्म को इंशाअल्लाह ताजर बा पखपल जे की नास्ती हो इंशाअल्लाह मंगा बोला मंडी तड़ी वो मंगा भाई खिदमत को पर दा खिदमत पर नियत रहती हो इंशाअल्लाह दा कमेटी बा द आवामो और बल खैबर पख्तूनख्वा दे ताजरानो खिदमत के इंशाअल्लाह शफा और बदी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लावल द टोलो मख के मंगा ज़फ़र शिनवारी से शुक्रिया अदा कहूँ चूँकि मंगा सौगाख के द 12 रुकनी ढेर ख़ुली प्रोग्राम हो ज़मूंगा हो बया अल्लाह पाक तनवा मंजूरा नो मुंगा पके लगा वक्फ़ा रागला जम पकी बीमार शो मा मोहम्मद जान से बम पकी बीमार शो रहमान गुल भाई हम पके बीमार शो नो पता का वजह बानी मुंगा लक्सलू शो नो मुंगा ब्या दे योजले दे पेखौर दे मरगरो तवायु चिना 12 रुकनी ताजर इतिहाद वो और विबा और इंशाअल्लाह तर हमेशा पूरी तरसों पूरी मुंगा जमदीयू दे काम दे ताजरानो खिदमत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले ज़फ़र शिनवारी साहब शुक्रिया अदा करता हूँ। ईद मिलन पार्टी इनका एक बहाना था। ये असल में 12 रुकनी ताजर इतिहाद जो 2 साल पहले इसकी बुनियाद रखी गई थी, जिसके हमारे बानी तारिक सईद साहब थे, हाजी तारिक सईद साहब थे, तो एक प्रॉपर तरीके से हमने काम किया 2 साल। अल्हम्दुलिल्लाह हमने सरहद चैम्बर ऑफ कॉमर्स से ख़ुद को मनवाया, स्मॉल चैम्बर में ख़ुद को मनवाया और पूरे पेशावर में ख़ुद को मनवाया, एबटाबाद में हमने ख़ुद को मनवाया। अल्हम्दुलिल्लाह आज उसकी कामयाब कड़ी है कि हमारे पीपल्स ट्रेड एसोसिएशन के जो 2 अहदेदारान हैं हमारे साथ, आज उन्होंने हमारे साथ 12 रुकनी ताजर इतिहाद में शमूलियत का ऐलान किया है। अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी तंजीमें ऐसी हैं पेशावर की जो हमारे साथ शमूलियत करना चाह रही हैं, मगर हमारा प्रोग्राम वो नहीं है कि एक दुकान पे बैठ जाएँ, छोलों की प्लेट बेचना शुरू कर दें। हम हर बंदे को प्रॉपर चेक कर रहे हैं, आया उसका माजी भी चेक कर रहे हैं, हर चीज़ को चेक करके 12 रुकनी ताजर इतिहाद को हमने इकट्ठा किया है। और 12 रुकनी ताजर इतिहाद के बारे में इतना बताते जाएँ, ये सिर्फ 12 रुकनी ताजर इतिहाद नहीं, ये 12 तंजीमों का इकट्ठा जोड़ है। आज अल्हम्दुलिल्लाह इसमें इजाफा हो गया है, 2 साथी मजीद आगे, तो 14 तंजीमें इकट्ठी होकर एक प्लेटफार्म पे हैं। तो हमारा सिर्फ और सिर्फ एक ही नारा है, ताजर को इज्जत दो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। संगा मरगरो खबरों को 2 काल मख ददी कम बुनियादी खो तारिक सईद से भी खो बिया मुझे दुल मशर मोहम्मद जान लाला दागे बने गिराने की माशा दरसिस दको दियो नन कम मीटिंग द ईद मिलन पार्टी वो मगर दे द मरगरो गयो बल से मिना वो दा मु मुतफिक फैसला को चेरे मानगुल भाई चे ऑलरेडी
بلا مقابل درمداد بازار د 2026 صدر راغو هغه مو چیرمن کو یو کال د پاره بل خبره دا چې موږ سره هغه عبدالترابي صاحب وکیل به دې د موږ دعوت ورکو ترکیه سم دعوت ورکو چې تاسو موږ دا غواړو چې تاسو موږ سره د کاروان کې شامل شو هغه موږ دعوت قبول کو دایمو شکریا ادا کو چې دا ماشاءالله یو نامي ګرامي کسانی دواره مطلب د جمعیت کې پاتې شوی دی او د وخت پیپل پارټي کې ماشاءالله مین رول ادا کوي او د موږ مرګزي بارو تاجر اتحاد د کې پی کې په سطح موږ سره شامل شو موږ شکریا ادا کو او ان شاء الله څنګه موږ برګر आवाज کو موږ ان شاء الله تاجر د طبقه د پار هر ټیم به موږ ان شاء الله आवाज وجدو او هر یو تاجر ته وو چې کم تاسو کار چانه نه کی ان شاء الله زموږ سره رابطه کوي الله په فضل به تاسو کارونه کیږي اتحاد د بار رکن تاجر اتحاد چې کم دی دوی حل ځلې چې دی ماشاءالله کې پی کې پوری رسیدلې دي او زمنګ ولي و مخکنه او سم چې ولي لاس ورکو دوی چې دی په حقيقي مانو سره چې کوم مظلوم دی دغه په درد کې ولاړ دي او د ظالم خلاف یې اول وجد کړي نو موږ هم دا چې د عبادت غنو خدمت دي غنو دوی ان شاء الله شانه بشانه ولاړو او شانه بشانه ان شاء الله مالی جانیا رقم کردار ادا زه خو ظفر شینواری صاحب په دعوت باندې شکریا ادا کوم بار رکنی تاجر اتحاد دا د دوی تقریبا 2 کالو جدوجہد په پېښور کې هر تاجر आवाज دی او د مظلوم تاجر لپاره دی आवाज اوچت کړي موږ دې سره مخکې مولاړو او به مولاړو نو دې پر الحمدلله دې موږ دعوت راکو د بار رکن تاجر اتحاد کې موږ سره شامل شو رحیم بار رکن تاجر اتحاد زمونږ یو کابینه جوړه شو رحمان ګل صاحب چیرمن شو ټول ناول خو موږ ظفر به شکریا ادا کوو چې هغه ډېر وخت پس موږ راوغختلو ډېر زبردست پارټي وشو او زمونږ مخکې 2 کال د جدوجہد او د تاجر د خدمت زمونږ د بار رکن تاجر اتحاد د موټیو دی چې د تاجر خصوصي طور پر د پېښور تاجر دلته کې تجارت کول یو جهاد جهاد دی او دا ان شاء الله چې موږ به هر تاجر سره به ولاړو د مظلوم आवाज به جوړیږو او موږ به ان شاء الله کنه د منظم سیستم سره به مخکې وړاندې روان به یو او موږ هر تاجر ته موږ دعوت ورکو چې کم مخلص دی د پېښور سره د تاجرانو سره نو بالکل زموږ ټیم کې شامل دي شي او موږ سره دوه زمریان ترابي صاحب عاقل صاحب هغه تخصصي هرکلی وایو یا موږ سره په ټیم کې شامل شول نو ان شاء الله هر تاجر به موږ به وته आवाज هم جوړیږو او موږ به د پېښور په صحیح معنی باندې خدمت کوو مان رحیم مقصد منیر صاحب ته شکریا ادا کوم ظفر شینواری صاحب شکریا ادا کوم چې موږ انوایټ کړو د دې بار رکنی کمیټي چې نن ناکم میټینګ زو شو د دې ټول مین مقصد دا دی چې پېښور رو قاردو چې د تاجر حقيقي आवाज څخه مو بن شو خو زموږ د سي مشرانو ظفر شینواری صاحب شو د ور سره بیا د نور ملګری واپس راغون شول چیرې تاجر تپوس کو دواله سوک نشته چې کوم حالات ښکاری نو ان شاء الله د بار رکن کمیټي چې کوم دی دا د خو یو او دیمګه ورکلې د دې مشر چې کوم دی چیرمن صاحب رحمان ګل لاغو وایس چیرمن صاحب محمد جان لالا شو ور سره طارق صاحب شلو وهاب صاحب شلو ان شاء الله د دینه موږ تمل رچ دی موږ نه کار اخلي بار رکن کمیټي نه کار اخلي او ان شاء الله چې د پیښور حقيقي مانو سره سوک ترجمانی کوي دا ان شاء الله بار رکن کمیټي کوي او دا موږ خلکو ته خيو او ورچا لزه دعوت ورکوم چې سوک کار کول غواړي حقيقي مانو سره چوټا تاجر د پاره نه د بار رکن کمیټي ته راشي موږ سره مرګ